बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काबिल सद एहतराम सैयद बिलाल हसनी साहब, मोहतरम मोहसिन उस्मानी साहब, असतिज़ाए कराम, बुजुर्गों और दोस्तों, मैं इंस्टीट्यूट ऑफ ऑब्जेक्टिव स्टडीज़ के ज़िम्मेदार हजरात का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने इस मौके पर मुझे याद किया और इस मुज़ाकरे में शिरकत मेरे लिए सआदत की बात है, इसलिए कि हज़रत मौलाना सैयद राबे हसनी नदवी जिस बुलंद पाया शख्सियत का नाम है, हम आज उसकी कमी को बखूबी महसूस कर सकते हैं। राबे साहब का मामला ये था कि जैसा कि कहा गया, वो हज़रत मौलाना अली मियाँ साहब के सच्चे जानशीन थे। बल्कि अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं थोड़ा आगे बढ़ के ये कहूँ कि वो उस रिवायत के पासदार थे, अमीन थे, जो कि हजरत तहरीक बालाकोट के सरबराह और कायद जो थे उनसे शुरू हुई थी, और जैसा कहा गया वो दायरे के सरबराह भी थे और इदारे के सरबराह भी थे। तो इस एतबार से अगर देखा जाए तो वो गैर मामूली अहमियत के हामिल थे। उन्होंने अगरचे जन्म लिया था 1929 में, लेकिन उसके बाद जो उनका सिलसिला शुरू होता है और हम देखते हैं इल्म से जो वाबस्तगी उनकी है वो तो अपनी जगह है। नदवे के जो शागिर्द हैं उनके, वो तमाम उसकी तायीद कर सकते हैं और करेंगे और करते हैं। लेकिन एक बात जो मैं कहना चाहता हूँ वो ये कि दायरे के लोगों का एक इख्तिसास है, और उस इख्तिसास में राबे साहब हमारे लिए जीती जागती तस्वीर थे। वो है इस्तगना, तवक्कुल और बुनियादी तौर पर तकवा। चलती फिरती तस्वीर अगर उसकी देखनी थी तो वो हजरत मौलाना अली मियाँ साहब के रूप में हमने देखी और राबे साहब के रूप में देखी। और अब अगर माफ कीजिएगा, आप अगर मुंह देखी न समझी जाए तो मैं ये कहूँगा कि बिलाल साहब भी उसके नमूने हैं, और इंशाअल्लाह अल्लाह न चाहा तो इनकी सरकर्दगी में और रहनुमाई में दारुल उलूम नदवतुल उलमा जो है वो और बुलंदियों को छुएगा इंशाअल्लाह। राबे साहब का मामला ये है कि मेरा जो उनसे तारुफ है बुनियादी तौर पे वो पहली मैंने उनसे इस्तेफादा किया उनकी किताब जो जोग्राफी, अरब के जोग्राफी से मुताल्लिक है। उस किताब ने मुझे, माफ कीजिएगा मैं आपको बताता हूँ, वो उम्मेहातुल कुतुब जिन्होंने मेरी जिंदगी में असर डाला है और जिन्होंने मुझे एक तरह से नई आगही और नई रोशनी बख्शी है, उनमें वो शामिल है। मेरी मोहसिन किताबें बहुत सी हैं, मैं उनका इनकार नहीं करता हूँ। मौलाना मौदूदी की रिसाले दीनियात उसमें शामिल है, मैं बिल्कुल ईमानदारी से अर्ज करता हूँ जी। मौलाना अली मियाँ की तारीख दावत व अजीमत का जो सिलसिला है, उसने हमें एक तरह से आगही बख्शी है अपनी सूफी रिवायत से, और हमें इरफान क्या होता है ये बताया है, इसको समझने की चीज है। तो राबे साहब से मेरा तारुफ अरब के जोग्राफिये से हुआ, लेकिन बुनियादी तौर पे मैं समझता हूँ कि उन्होंने इसके अलावा भी जो काम किया वो भी गैर मामूली किया, और उसकी अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि नदवतुल उलमा जो है वो हमारे उन मदारिस में है जिसने कि जदीद और कदीम को एक दूसरे से करीब लाने की कोशिश की है, जो महज एक इदारा नहीं है बल्कि एक मरकज और महवर रहा है हमारी मिली बेदारी और एक तरह से मिल्लत के मसाइल की बेहतरी और शनासी के लिए कोशिशों का।
ہم نہیں بول سکتے کہ آل انڈیا مسلم مجلس مشاورت جو ہے اس کا قیام کہاں ہوا؟ ظاہری بات ہے کہ دارالعلوم ندوۃ العلماء میں ہوا۔ ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ جو علمی روایت ندوے کی ہے وہ بھی غیر معمولی ہے، شبلی سے لے کے سید سلیمان ندوی تک، جی عبدالحی حسنی صاحب ندوی تک، جی کون انکار کر سکتا ہے؟ آپ جو عبدالحی حسنی ندوی صاحب کا تذکرہ کریں اور ان کی کتابوں کا تذکرہ نہ کریں، ندوے کی پہچان جن چیزوں سے ہے ان میں ان لوگوں کا کام ہے جس سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ رابع صاحب کا معاملہ یہ تھا کہ معاف کیجیے گا، جنہوں نے انہیں دیکھا ہے، اور میرا خیال ہے ہم میں سے بہت سے لوگوں کو یہ شرف و سعادت حاصل رہی ہے، وہ بنیادی طور پہ انسانی دردمندی کا پیکر تو تھے ہی، لیکن ساتھ میں ان کے یہاں ایک بات جو تھی جس کو اقبال کے لفظوں میں اگر میں بیان کروں تو وہ یہ کہ ان کی امیدیں قلیل اور مقاصد جلیل تھے۔ یہ بڑی بات ہے، اس سے آپ انکار نہیں کر سکتے۔ ان کی جو اور خوبی ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے تصوف کو اپنی زندگی کا اوڑھنا بچھونا بنا رکھا تھا، لیکن نمائش کا ذریعہ نہیں بنایا تھا۔ ہمارے یہاں ایک پریشانی یہ ہو گئی ہے تصوف کے ساتھ اور عرفان کے ساتھ کہ لوگوں نے اسے کاروبار بنا لیا ہے، لیکن ان کے یہاں کاروبار نہیں تھا، کردار کا جز تھا، اور وہ سب کے ساتھ اسی طرح پیش آتے تھے۔ میں سمجھتا ہوں کہ 1999 میں حضرت مولانا علی میاں صاحب کے سانحہ ارتحال کے بعد امت مسلمہ کی جس خاموشی کے ساتھ، جس دیانت کے ساتھ، جس سیانت کے ساتھ، جس متانت کے ساتھ انہوں نے رہبری کی، وہ غیر معمولی تھی۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی صدارت غیر معمولی چیز ہے۔ میں آپ سے بالکل اس بات کا انکار نہیں کروں گا کہ مجھے بعض چیزوں پہ اس پہ وہ نہیں اتفاق نہیں تھا، لیکن ایک چیز پر ہمیشہ میرا ایمان رہا کہ جب تک رابع صاحب اس کے صدر ہیں اس وقت تک ملت کے عقائد کا سودا نہیں کیا جا سکتا۔ ٹھیک ہے، ہم بہت سی چیزوں میں ہماری رائے مختلف ہو سکتی ہے اور ہم نے اس کو لکھا بھی، ہم یہ نہیں کہتے، لیکن رابع صاحب نے بنیادی طور پر کوشش اس کی کہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کو جن مقاصد کے لیے وہ قائم ہوا تھا اس پر وہ باقی رکھے۔ دارالعلوم ندوۃ العلماء کو بھی انہوں نے اسی نہج پہ آگے بڑھایا جس کو انہوں نے اپنے بڑوں کو دیکھا تھا کرتے ہوئے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ دیکھیے اختلاف کوئی بری بات نہیں ہے، اختلاف رہا ہے، ہمارے بزرگوں میں رہا ہے، شبلی کو بھی اختلاف رہا، لیکن شبلی کی اہمیت سے ندوے والوں نے کبھی وہ انکار نہیں کیا، اور اس میں اگر ہم دیکھیں تو بنیادی طور پہ یہ بزرگ شامل تھے جن کے یہ خاندان میں یہ ندوۃ العلماء کی سربراہی مستقل چلی آ رہی عبدالحی صاحب کے زمانے سے۔ تو یہ غیر معمولی بات ہے، ہمیں ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ رابع صاحب اس دنیا میں نہیں ہیں، لیکن ان کی یادیں، ان کی باتیں، ان کی تحریریں ہمارے سامنے پوری طرح موجود ہیں۔ ان کے نقوش قدم پہ چل کے ہم ملت کی بہتری کے لیے کام کر سکتے ہیں۔ میں اس کے لیے انہیں مبارکباد دیتا ہوں۔ میں مبارکباد دیتا ہوں خاص طور سے انسٹیٹیوٹ آف آبجیکٹیو اسٹڈیز کے ذمہ داروں کو کہ جنہوں نے یہ آن لائن اور آف لائن سیمینار کا انعقاد کیا۔ ظاہری بات ہے آج کل جو سفر کے معاملات ہیں اس میں میرا خیال یہ ہے کہ کورونا کی برکت سے ایک چیز جو نئی سامنے آئی ہے وہ کم سے کم ایک آن لائن سیمینار کا تذکرہ ہوا ہے، جس میں کینیڈا سے لے کے اور بنگلور تک کے لوگ برابر شریک ہو سکتے ہیں اور دوسری جگہوں کے لوگ بھی شریک ہو سکتے ہیں، اور جو بظاہر خود شامل ہو سکتے ہیں وہ بھی شامل ہو سکتے ہیں۔ میں مبارکباد دیتا ہوں انسٹیٹیوٹ کو کہ اس نے اس سیمینار کی صدارت، افتتاحی اجلاس کی صدارت کے لیے جناب کے رحمان خان صاحب کا انتخاب کیا، اور مہمان خصوصی کی حیثیت سے دارالعلوم ندوۃ العلماء کے سربراہ
दायरे के बेहतरीन नुमाइंदे और हम सब के मुरब्बी और मोहतरम जनाब बिलाल हसनी साहब का का बुनियादी तौर पे इंतखाब किया, इसके लिए मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। मैं आप सबकी जानिब से और अपनी जानिब से मौलाना सलफी साहब का, असगर इमाम मेहदी सलफी साहब का खैर मकदम करता हूं कि वो तशरीफ लाए। उन्हें तशरीफ तो 10 बजे लाना था, लेकिन कोई बात नहीं, थोड़ी देर हो जाने में ऐसी बात नहीं है, कोई परेशानी की बात नहीं है। मैं एक दफा फिर शुक्रिया अदा करता हूं और आप सबको मुबारकबाद देता हूं कि आपने अपना वक्त निकाला और उसमें सेमिनार में शरीक हुए और शरीक होने में बुनियादी तौर पे इस बात का ख्याल रखा कि हम राबे साहब की शख्सियत जो बड़ी दिलावेज थी, बड़ी दिलकश थी और बड़ी हमारे लिए तकदीस का पहलू लिए हुए थी, उसको सही तौर पे याद कर सकें और खराज अकीदत पेश कर सकें। बहुत बहुत शुक्रिया।